मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अच्छी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरी वीडियो हर रात 10 बजे अपलोड होती है। आज हम सबील नावल की एपिसोड 6 सुनेंगे, जिसकी तहरीर उमैर की है। चलो चलते हैं कहानी की तरफ। अभी कुछ दिन पहले ही डैड ने ये सारा अपार्टमेंट रिफ्रेश करवाया है। ज़ियाद बातें करता जा रहा था, जबकि रानी का दिलो दिमाग साएं साएं कर रहा था। अगर तुम फ्रेश अप होना चाहती हो तो ये रहा तुम्हारा बाथरूम, जहाँ तुम्हारी ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद है। मॉम डैड ने सब कुछ खरीद कर किचन और फ्रिज को भर दिया है। तुम थोड़ा रेस्ट करना चाहती हो तो चली जाओ, या फिर मॉम डैड के साथ चली जाना, जैसे आपकी मर्जी। अगर अभी चलना है तो चले, नहीं अभी नहीं। मैं अपने घर के कुछ असूल बताना चाहता हूँ। जी, इधर बैठो। ज़ियाद ने सामने पड़े सोफे की तरफ इशारा किया। रानी रिपोर्ट की तरह चलती सोफे के एक कोने में टिक गई। ज़ियाद ने गला खंगाल कर बात का आगाज किया। मॉम डैड ने मेरी शादी पाकिस्तान इसलिए करवाई है कि वहाँ की लड़कियां फर्मा बरदार होती हैं, खावंद की हर बात का एहतराम करती हैं, इसकी मर्जी के खिलाफ नहीं जाती। मुझे उम्मीद है तुम्हें मेरी बातें समझ आ रही हैं। जी जी, आ रही हैं। रानी ने खुश गले को खंगारते हुए जवाब दिया। बकौल इनके यहाँ की ब्रिटिश लड़कियां अपनी मनमानी करती हैं। मुझे उम्मीद है हमारे दरमियान जो भी बात होगी इसका तस्करा तुम किसी से भी नहीं करोगी। रानी का खौफ दिल से धक धक कर रहा था। पता नहीं अब कौन सा नया इम्तिहान शुरू होगा। क्या शादी ऐसी ही खुश मिजाजी और खड़ूस पतने की इंतहा का नाम है? कज़नों और सहेलियों ने तो बड़े सस्वाग दिखाए थे। इधर तो बाग ही नहीं बल्कि कहर ज़दा सहरा है। मेरे अल्लाह मुझे सब्र देना, आमीन। रानी दिल ही दिल में दुआएं भी मांग रही थी। ज़ियाद के फ़ोन बजते ही रानी को लंबा सांस खींचने की मोहलत मिली। वो सांस रोक के इसकी बातों को सुन रही थी। जी डैड, वो तो अभी आना चाहती है। मैंने पूछा है इससे। बस अभी निकलते हैं, 2 मिनट में आपकी तरफ होंगे। फोन बंद होते ही ज़ियाद ने सवालिया नजरों से रानी को देखा। चेंज करना है तो कर लो। नहीं, अभी चले, मैं बाद में चेंज कर लूंगी। चलो फिर। ज़ियाद ने कॉफ़ी टेबल से चाबी उठाई और चलने के लिए बोला। दोबारा गाड़ी में बैठते ही फिर वही यकबस्ता हवाएं और कपकपी तारी करने वाली सर्दी। गाड़ी का हीटर भी सर्द महसूस हो रहा था। शायद गाड़ी का इंजन अभी गर्म नहीं हुआ था इसलिए। बहरहाल 2 मिनट से कम का फासला तय करने के बाद मॉम डैड के घर पहुंच गए। गाड़ी पार्क करते ही घर का दरवाजा खुल चुका था। ज़ियाद ने आगे बढ़कर रानी का दरवाजा खोला और अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। रानी के बाहर निकलते ही इसे पकड़कर अपने साथ लगाकर घर की जानब कदम बढ़ा दिए। रानी इस अचानक तब्दीली पर सख्त हैरान थी। यह शख्स पल में तोला और पल में माशा होता है। अंदर दाखिल होते ही सबने दोबारा से पुरतकबाक इस्तकबाल किया। रंग बिरंगे गुब्बारे और दूसरी अशियाए ज़िबाइश को दीवारों के साथ लटकाया गया और सामने दीवार पर बड़ा सा रानी वेलकम होम लिखा देखकर रानी की आंखें भर आ गईं। माशाल्लाह, अल्लाह ने कितनी प्यारी जोड़ी बनाई है। ताइनी बलाइली दोनों साथ चलते कितने प्यारे लग रहे हैं। दोनों नंदे भी इस पुरमसरत मौके पर अपने दिली जज्बात का इजहार कर रही थी। अल्लाह मेरे बच्चों को नजरे बस से बचाए, आमीन। ताया जान ने रानी को दोबारा अपने साथ लगाकर तसल्ली दी और फिर थोड़ी देर में मरियम फ्रेश क्रीम केक ले आई, जिसके ऊपर रानी वेलकम होम लिखा हुआ था। सबकी फरमाइश पर दोनों ने केक काटा और एक दूसरे के साथ साथ बाकी सबको भी खिलाया। रानी, यू आर सो क्यूट, छोटी नंद मरियम ने मोहब्बत से बोला। रानी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, ओ माई गॉड, शी लक्स गॉर्जियस। बड़ा डिम्पल बड़ी नंद से भी ना रहा गया। ज़ियाद इनसे बेनियाज फोन पर बातों में मसरूफ था। ज़ियाद, तुम कितने खुशकिस्मत हो, इतनी प्यारी क्यूट सी बीवी मिली है तुम्हें। ज़ियाद ने फोन से नजरें हटाकर इनकी तरफ देखा, फिर कुछ सोचकर रानी के बिल्कुल साथ लगकर बैठ गया। मुझे पता है रानी बहुत प्यारी है। आप लोगों के बताए बगैर ही ज़ियाद ने यह कहकर रानी का हाथ अपने हाथों में ले लिया। शर्म से रानी लाल हो रही थी, जबकि ज़ियाद बहनों को मुतमईन करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा था। बस बस ज़ियाद, अब ज्यादा शौकिया पर ना दिखाओ। खाने की मेज पर अनवाई शाम के खाने भूख की इश्तियाक को बढ़ा रहे थे। ताई और नंदे पेश पेश थीं, बार बार रानी को ठीक तरह से खाने पर इसरार कर रही थीं। रानी बेटी, मैंने घर पहुंचते ही पाकिस्तान तुम्हारे बाबा को फोन कर दिया है। काफी परेशान थे कि तुमने इतना लंबा सफर पहली दफा किया है। पर हाल बता रहे थे तुम्हारे बगैर घर बहुत वीरान और सुना सुना लग रहा है। अभी तो वो लोग सो गए होंगे शायद। ताई ने तफसीलात रानी के गोश गुजार की। कल सुबह लाजमी रानी की बात करवाना। ओके डैड। रानी की आंखों से आंसू निकल आए, लेकिन हिम्मत करके आंसू पीछे धकेलने में कामयाब हो गई। ज़ियाद अपने खाने में मसरूफ था, जबकि रानी ने खाने से हाथ रोक लिया।
ارے بس اتنا کم کھاتی ہو؟ تائی نے اصرار کیا۔ مجھے بس اتنی ہی بھوک تھی تائی جان، لو بھلا، سب کچھ تو تمہارے لیے بنایا ہے، کھاؤ پیو گی تو آگے نسل بڑھاؤ گی انشاءاللہ۔ تائی نے بہت مان اور محبت سے بولا۔ رانی کی دھڑکن پھر تیزی سے منتشر ہوئی۔ ضیاء سب سے بے نیاز چاولوں کی بھری پلیٹ کے ساتھ انصاف کر رہا تھا۔ اتنی دبلی پتلی سی ہو، ایسے لگتا ہے تیز ہوا کے جھونکے تمہیں ساتھ ہی اڑا کر نہ لے جائیں۔ رانی نے مسکرا کر سب کو دیکھا۔ کھانے کے بعد چائے کا دور چلا اور پھر لمبے سفر کی تھکاوٹ کا بول کر تایا تائی نے رانی کو اپنے اپارٹمنٹ لے جانے کے لیے زیاد کو بولا، بیٹا جاؤ، تھکی ہے ہوئی ہے، آرام کر لے، صبح آرام سے نیند پوری کر کے رانی کو ادھر ہی لے آنا۔ ابھی جب تک راستوں کا علم نہیں ہوتا تب تک تم چھوڑ جایا کرنا اور خود لے جایا کرنا، ادھر اکیلی کیا کرے گی، تم سارا دن کام پر ہوگے۔ اوکے میم، جیسے آپ بولے۔ زیاد کتنا فرما بردار بیٹا ہے، رانی اس کے مختلف روپ و رنگ دیکھ کر حیران ہو گئی۔ واپسی کے لیے زیاد نے رانی کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا ہے، جس کو رانی نے تائے کی موجودگی میں شرمندگی کے ساتھ محسوس کرتے ہوئے پکڑنے سے گریز کیا۔ کیا سوچیں گے تایا تائی، رانی ایک ہی دن میں مغربی تہذیب میں رچ بس گئی ہے۔ رانی بیٹی کوئی بات نہیں، یہ لاڈلیاں صرف شادی کے شروع میں ہی ہوتی ہیں، بعد میں کون، میں کون، تم کون، پھر ایک دوسرے کے ساتھ نہیں پکڑو گے بلکہ بچے ایک دوسرے کے پکڑوائیں گے۔ تائی نے ہمت بندوائی۔ سب نے کہکا لگایا۔ زیاد کو جذبس ہو رہا تھا، جس کو صرف رانی نہیں محسوس کیا۔ میرے خیال میں ابھی ہمیں نکلنا چاہیے۔ ہاں ہاں بیٹا نکلو، تایا تائی نے زیاد کی تائید کی۔ زیاد آج تم بڑی جلدی میں ہو، مریم نے چھیڑا۔ تو اور کیا کروں پھر، کتنا لمبا سفر کر کے آئی ہے رانی، اب میں خیال نہیں کروں گا تو کون کرے گا؟ زیاد ماشاءاللہ ایسے ہی رہنا، سمجھے، اتنے سارے گواہوں کی موجودگی میں بول رہے ہو۔ دونوں بہنیں مسلسل زیاد کو چھیڑ رہی تھیں۔ ہائے بائے بائے بولتا زیاد رانی کا ہاتھ پکڑ کر خارجی دروازے کی طرف آ گیا۔ رانی نے پیچھے مڑ کر سب کو سلام بولا اور سٹینڈ پر لٹکا اپنا کوٹ اتار کر پہننے لگی۔ اپنے گھر پہنچتے ہی زیاد کچھ بے کلی دکھائی دے رہا تھا، لیکن رانی کی سمجھ سے باہر تھا آخر مسئلہ کیا ہے۔ رانی تم جاؤ اپنے کمرے میں آرام کرو، مجھے کچھ ضروری کام سے باہر جانا ہے، ڈور کو میں ڈبل لاک لگا کر جاؤں گا، واپسی پر میں خود ہی کھول لوں گا۔ زیادہ افری تفری میں گھر سے باہر نکل گیا۔ کوریڈور میں کھڑی رانی نے لاک کی کلک سنی اور بجے دل کے ساتھ اپنے کمرے کی راہ لی۔ غیر کی باتوں کا آخر اعتبار آ ہی گیا، میری جانب سے میرے دل میں غیار آ ہی گیا۔ جانتا تھا بے وفا کھا رہا ہے جھوٹی قسم، سادگی دیکھ کر پھر بھی اعتبار آ ہی گیا۔ جی میں تھا اسے حشر اپنا بولیں گے کبھی، بے وفا سامنے آیا تو پیار آ ہی گیا۔ آنسو تھے کہ بس سیلابی ریلے کی طرح بہہ جا رہے تھے۔ زیاد کا اذیت ناک رویہ رانی کے دل کو چھلنی کیے جا رہا تھا۔ رو رو کر نڈھال ہو چکی تھی، ادھر ہی صوفے پر ڈھیسی گئی۔ تنہائی اور دیار غیر میں پہلی رات سبھی اپنے اپنے یاد آ رہے تھے۔ بار بار انہی کو یاد کرتے کرتے رانی بہت رو رہی تھی۔ ادھر ہی صوفے پر گٹھڑی بنی رانی کو نیند نے اپنی آغوش میں لے لیا۔ رات 2 بجے زیاد کی واپسی ہوئی۔ کوریڈور سے ہوتا ہوا جیسے ہی سٹنگ روم میں داخل ہوا تو نظر صوفے پر گٹھڑی بنی رانی پر گئی۔ پہلے بہت شدید غصے نے آ لیا، لیکن جیسے ہی آگے بڑھ کر رانی کا چہرہ دیکھا تو اس کے معصوم چہرے پر آنسوں کے خشک نشانات باقی تھے۔ دھیرے دھیرے سے اس کے چہرے کو چھوا تو ٹھنڈا محسوس ہوا۔ احساس ندامت نے زیاد کو سوچنے پر مجبور کر دیا۔ صوفے کے دوسرے کونے میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ میں اس لڑکے کو کیا کروں گا ڈیڈ، کاش میں آپ کو بتا سکتا۔ دل میں شکر ادا کیا کہ گھر کے ہیٹرز کو کام کر رہے تھے، ورنہ یہ لڑکی شدید سردی میں نمونیا کا شکار ہو جاتی۔ میں اس کو بول کر بھی گیا تھا اپنے کمرے میں جا کر سو جاؤ، لیکن ادھر ہی کیا کر رہی تھی۔ زیاد نے کچھ دیر سوچا، پھر گٹھڑی بنی رانی کو اپنی باہوں میں سمو کر اسے کمرے میں ڈال دیا۔ کچھ تو لمبے سفر کی تھکاوٹ اور اوپر سے زیاد کے بے حس رویے نے رانی کے اندر بہت توڑ پھوڑ کی اور وہ تھک ہار کر گہری نیند سو گئی۔ رانی کو بستر پر ڈال کر اس کے اوپر لحاف لپٹنے لگا تو نظر اس کے سر پر لپٹے سکارف اور جلا پر پڑ گئی۔ اب میں کیا کروں، دن سے ہی اسے اسی حلیے میں دیکھ رہا ہوں، عجیب مصیبت گلے پڑ گئی ہے۔ جھنجھلاہٹ سے لحاف ڈال کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ رانی جس کروٹ سوئی اسی کروٹ صبح آنکھ کھولی۔ منظر بہت عجیب لگ رہا تھا۔ یکدم گھبراہٹ طاری ہو گئی، فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی۔ میں تو صوفے پر تھی، مجھے کون لے کر آیا ہے؟ شاید زیاد لے آئے ہوں۔ زیاد کا خیال آتے ہی آنکھیں برسنے کے لیے تیار، ٹپ ٹپ آنسو رانی کے گول گالوں کو بھگونے لگے۔ دھیرے دھیرے چلتی باتھ روم تک گئی۔ آئینے میں اپنا حلیہ دیکھ کر مزید رونا آیا۔ سر پر ہاتھ رکھا تو سکارف کی پن کی چین نے گھنے بالوں کے نیچے اپنے سر کا کچھ زور کر دیا تھا۔ نئی نویلی دلہن کا حلیہ اجڑی بیوہ جیسا لگ رہا تھا۔ مسلسل رونے سے آنکھیں بھی سوجی ہوئی تھیں۔ وضو کیا، جیب پر پانی کے چھٹے مار کر خود کو تازہ دم کرنے کی ناکام کوشش کی، لیکن سب بے سود۔
बार बार आंसू पलकों की बाढ़ को तोड़े जा रहे थे। जी भर कर दिल की भड़ास निकालकर दोबारा अपने कमरे का रुख किया। कमरे की खिड़की से बाहर झांका तो मलचा अंधेरा बाकी था। मेरे ख्याल में अभी फजर का वक्त बाकी है, लेकिन किबला रुख का तो पता ही नहीं। चलो, मेरा दिल रब को जानता है। अंदाजे से किबला रुख हुई और नमाज की नीयत बांध ली। नमाज की अदायगी के बाद अम्मी जान बहुत याद आई। हर रोज मुझे फजर की नमाज के लिए उठाने के लिए मेरे कमरे के 10-10 चक्कर काटती थी। तब कहीं जाकर रानी की आंख खुलती थी। और अब जिंदगी किस मोड़ पर ले आई है, न सुख की नींद और न दिन का करार है। मेरे मालिक, मेरे खावंद का दिल मेरे लिए नरम कर दे, मेरी तमाम मुश्किलें आसान कर दे। लंबी दुआओं के बाद दोबारा सिटिंग रूम की तरफ आ गई, लेकिन शदीद सर्दी ने इसको इधर भी टिकने ना दिया। दोबारा अपने कमरे में वापसी का सोचा। जी में आई जरा जियाद के कमरे में झांक ले, लेकिन फिर जियाद की सर्द मोहरी का सोचकर इरादा तर्क कर दिया। बाल जो कि 24 घंटों से भी ज्यादा स्कार्फ की कैद में थे, इनका हाल देखकर रोना आया। घुंघराले बाल बिल्कुल सर के साथ चिपक चुके थे। सूटकेस में से एक आरामदेह सूट निकालकर स्त्री की तलाश में सरगर्दा हो गई। शायद वो तीसरे कमरे में मिल जाए। खामोशी से चलती हुई बॉक्स रूम की तरफ बढ़ती तो पीछे से एकदम आवाज सुनकर उछलकर मुड़ी। हाय मॉर्निंग। जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। आप उठ गए? जी उठा हूँ तो आपके सामने हूँ। ये इतनी सुबह क्या खुसर पुसर लगा रही है? तुम्हें तो लंबा सोना चाहिए था, जियाद ने नरम पर बेजार लहजे में बोला। तो पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आंख खुल गई है। शायद 5 घंटों का जो फर्क है इंग्लैंड और पाकिस्तान के दरमियान। कारीन कराम की मालूमात के लिए सर्दियों में 5 और गर्मियों में 4 घंटों का फर्क होता है। तुम्हें पता है मेरी नींद बहुत हल्की है, जरा से खटके से आंख खुल जाती है। ओह सॉरी, मुझे पता नहीं था, आइंदा ख्याल रखूंगी इंशाल्लाह। अभी क्या ढूंढ रही हो? जी जी, वो मैं स्त्री ढूंढ रही थी। कम से रोंदी आवाज गले से निकली। चलो अच्छा, फ्रेश अप होने दो, फिर मैं तुम्हें ढूंढ कर देता हूँ, जियाद ने जमाई को रोकते हुए बोला। उसकी लाल आंखें गवाह थी कि वो कच्ची नींद से जागा है। फौरन किचन में जाकर पूरे घर को गर्म करने के लिए हीटर्स को चालू किया। हीटर्स को आप टाइमर पर भी सेट कर सकते हैं। जैसे ही घर का दर्जा हरारत नीचे आता है, हीटर सेटिंग की वजह से खुद ही चालू हो जाते हैं। वैसे तुम्हारी क्या रूटीन है सुबह उठने की? जी पाकिस्तान में फजर के वक्त उठती थी, फिर दोबारा से वापस हो जाती थी। जियाद ने सरदर हिलाया। जियाद रात के पाजामा शर्ट में मलबूस था, गहरे नीले रंग का पाजामा और शर्ट जिसके ऊपर बटन अध खुले थे। रानी ने देखकर नजरें चुराने की कोशिश की, लेकिन शायद जियाद इसकी चोरी पकड़ चुका था। इसको इग्नोर करते हुए गोया हुआ, तुम दोबारा अपने बिस्तर में चले जाओ जब तक घर घर नहीं हो जाता, वरना शदीद सर्दी से बीमार हो जाओगी। मैं फ्रेश अप होकर तुम्हें इस्त्री ढूंढ कर देता हूँ। जी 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 ठीक है, रानी ने फरमाबरदार बच्चे की तरह गर्दन हिलाई और वापस कमरे में आकर बिस्तर पर दुबक कर बैठ गई। आधे घंटे के बाद जियाद टिप टाप होकर काली पैंट और वाइट शर्ट में मलबूस रानी के दरवाजे के बाहर था। दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ। कौन से कपड़े हैं जो इस्त्री करने हैं? लाओ मैं कर देता हूँ। अरे नहीं, मैं कर लूंगी, मुझे अच्छा नहीं लगेगा मैं आपसे काम करवाऊँ। मुझे तो आपकी खिदमत करनी चाहिए। ये पाकिस्तानी मकबूले हैं, यहाँ पर मर्द और औरतें सभी एक जैसा काम करते हैं, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लो इधर दो मुझे। रानी ने झिकझकते हुए शलवार कमीज कड़ा दी। ये फ्रेशी स्टाइल कपड़े अब पहनना छोड़ दो तो बेहतर होगा। कालीन कराम की मालूमात की यहाँ पर फ्रेशी हर इस नए आने वाले को बोलते हैं जो दूसरे ममालिक मसलन पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह से नया आया हो। मतलब मुफलिस मुल्क जिनके पासपोर्ट की पूरी दुनिया में कोई खास कदर व कीमत नहीं है, जिसको सही तरह से इंग्लिश ना आती हो और इसका पहने ओढ़ने का अंदाज यहाँ इंग्लैंड वाला ना हो। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये सब कहने वाले हमारे अपने हमवतन ही होते हैं, जिनके वालिदैन 50-60 पहले यहाँ आकर आबाद हुए और आगे इनकी नस्लें और औलादें अपने आप को परफेक्ट और बाशऊर समझते हैं और बहुत ज़्यादा सिविलाइज के हमें सब कुछ पता है। गरीब मुल्क से आने वाले लोग टिपिकल होते हैं और ना स्टाइल का पता है और ना इंग्लिश का एक्सेंट लेजा सही होता है। यहाँ पर एक बीमारी जो बहुत कॉमन है, पाकिस्तानी इंग्लिश बोलते हुए लफ्ज़ चबाकर बोलते हैं, इनकी अदायगी नरम लहजे में नहीं करते। अगर आपको ये चीज़ें अपने ससुराल से नहीं सुनने को मिलती तो इनके बाकी दोस्त अहबाब ज़रूर आपको बावर करवाएंगे। वो चाहेंगे ज़ुबान तक ना लाएं, लेकिन इनकी नज़रें सब कुछ कह देती हैं। जी ठीक है, जैसे आप बोलेंगे वैसे ही कर लूँगी। रानी ने आंसू पीते हुए जियाद को यकीन दहानी करवाई। ये कैसा अजीब शख्स है, जख्म भी देता है फिर फाहे भी खुद ही रखता है। जितनी देर में रानी शावर लेकर बाहर निकली, जियाद ने जिम ट्विस्ट तैयार कर लिए थे। अभी बस पानी कैटल पे उबल रहा था। रानी को शर्मिंदगी में आ लिया। अरे आप रहने देते, मैं खुद ही कर लेती। कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें थोड़ी देर के लिए मॉम डैड के पास जाना है।
मुझे तो कुछ ज़रूरी काम है, मैं तो बाहर ही रहूँगा। अलबत्ता तुम अपना वक़्त अच्छे से गुज़ार सकती हो। कैसे गुज़ार सकती हूँ? अच्छा टाइम आपके बगैर, रानी सिर्फ़ सोच कर ही रह गई, ज़ुबान तक लाने की हिम्मत ना कर पाई। ज़िंदगी अपनी डगर पर रवां-दवां। ज़ियाद का वही नपा-तुला रवैया और वो सारा-सारा दिन और आधी-आधी रात बाहर रहता था। वालिदैन और बहनों के सामने इसका रवैया बहुत मुख्तलिफ था, जबकि तन्हाई में खुश्क और बेज़ार। ताया-ताई और नंदों ने किसी किस्म की कोई कमी ना छोड़ी। बाहर घुमाने से लेकर हर स्टाइल के बारे में रानी को आगाह किया। रानी इनके खलूस में ज़ियाद के साथ मोहरी कुछ वक्त के लिए भूल जाती, लेकिन एक कसक दिल में फांस बनकर ठहर गई। बारहा सोचा ज़िया से बात करे, आखिर मसला क्या है, लेकिन झगड़े के खौफ से खामोश हो जाती। रानी मेरी गुड़िया, ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आई हूँ। ताया ताई का खलूस मिसाली था। आपको कितना मना करती हूँ, लेकिन आप फिर भी हर वक्त कुछ ना कुछ खरीदती रहती हैं। असल में डियोन की शॉप के सामने से गुजरी तो ये जूता बड़ा आरामदेह लगा, तो सोचा मेरी बहू पर बहुत सजेगा। फिर मैचिंग बैग भी ले लिया है, अब जल्दी से पहन कर दिखाओ। रानी मोहब्बत से ताई के गले से लिपट गई। थैंक यू सो मच ताई जान, आप इतनी अच्छी हैं और आपका बेटा ऐसा क्यों नहीं है? वो तो हर वक्त मेरे सामने साय से भी दूर भागने की कोशिश करता है। रानी सिर्फ सोच कर रह गई। ज़ियाद पहले तो काम पर जाने से पहले रानी को खुद जड़ जाया करता था, लेकिन जब से रानी को रास्तों का अदराक हुआ तो वो खुद ही जलकर चली जाती। वो सारा दिन ससुराल के साथ गुजारती, नंदे भी अपनी फरागत में आती जाती रहती थी। ज़ियाद के काम से वापस आने से पहले आ जाती, इसके कपड़ों जूतों और खाने पीने का ख्याल करती, बावजूद इसके कि वो मना भी करता। लेकिन रानी का कहना था कि मैं फारिग रहकर बोर हो जाती हूँ, तो बेहतर है खुद को मसरूफ़ रखूँ, और मुझे आपके कामों में मसरूफ़ रहना अच्छा लगता है। जहाँ पर एक और बीमारी बहुत बड़ी कॉमन पाई जाती है, लोग लफ्ज़ बोर्ड को बहुत ज़्यादा बोरिंग महसूस करते हैं। ज़ियाद बेदिली से जान छुड़ाता। 2 महीने गुजर जाने के बाद एक दिन तंग आकर ज़ियाद ने बोल ही दिया, रानी मेरे ख्याल में हमें अपने ताल्लुकात और अंडरस्टैंडिंग को बहाल करने के लिए मजीद वक्त दरकार है, लिहाजा तुम खामोखा अपनी एनर्जी वेस्ट ना किया करो। अरे नहीं ज़ियाद, मुझे तो कोई मसला नहीं, मैं तो अपनी खुशकिस्मती से ये सब कुछ करती हूँ और अपनी मर्जी से। मैं जो बदलूँ तो तगैर है मेरी ज़ात तलक, तू जो बदले तो मेरे शब व रोज़ बदल जाते हैं। ताई जान, आज तो मैं घर जल्दी जाऊंगी, क्योंकि ज़ियाद कह रहे थे इनके कुछ दोस्त घर पर आ रहे हैं, तो खाने का बंदोबस्त करना है। हाँ हाँ जाओ, बल्कि इधर से ही पका कर ले जाओ। अरे नहीं, मैं सब कर लूंगी इंशाल्लाह। लजानिया इटली का मशहूर खाना है, जबकि इंग्लैंड का मशहूर खाना फिश एंड चिप्स हैं, जो कि वाकई मशहूर होने के काबिल हैं। लजानिया बनाकर डिश के ऊपर चीज़ डालकर बेक होने के लिए ओवन में रखा। मिक्स सलाद, कोल्ड पुडिंग बेक भी साथ ही ओवन में डाल दिए। यहाँ पर पोटैटो बेक का जायका ऐसे ही जैसे हम पाकिस्तान में लकड़ियों के चूल्हे पर साबुत आलू छुपा देते हैं और वो कोयलों की गर्माइश में गल जाता है और इसका छिलका पककर अकड़ जाता है। ज़ियाद वक्त के पाबंद हैं, बस अभी आते ही होंगे। सब बर्तन और बाकी ज़रूरत की हर चीज़ तैयार करके मेज़ पर रख दी और ख़ुद अपने कमरे में जाकर मगरिब अदा की और फिर अपना क़याम कमरे तक ही मुनासिब समझा। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है पराए मर्दों के सामने जाने की। अगर कुछ ज़रूरत पड़ी तो ज़ियाद खुद ही आकर पूछ लेंगे। ओवन भी टाइमर पर है, इनके आने तक खुद ही बंद हो जाएगा। बाहर खटके से रानी को अंदाज़ा हो गया कि वो लोग आ चुके हैं। रानी जो कि टेक्स्ट पर ज़ियाद को सारी मालूमात फराहम पहले से कर चुका था, लिहाजा ज़ियाद को दोबारा पूछने की ज़रूरत महसूस ना हुई। इशा की अदायगी के बाद रानी बिस्तर पर नींदराज हो गई, उधर आँख ही लग गई। रात को न जाने कौन से पहर आँख अजीब सी आवाज़ों पर खुली। पहले तो कुछ मिनट के लिए खुद को मुकम्मल होश आवास में लाई, फिर आवाज़ों के ताक़ुब में जली ज़ियाद के कमरे तक पहुँच गई। आज खुले दरवाजे से रानी ने जब कमरे का मंजर देखा तो पाँव से जमीन सरकती महसूस हुई। ऐसे लग रहा था मकान की छत सर पर आन गिरी है। ज़ियाद और इसका दोस्त दुनिया और माफिया से बेखबर बरहना हालत में बदफेली का irतकाब कर रहे थे। रानी का जी एकदम से मतलाया, मुंह पर अपना हाथ जमा दिया। एकदम अबकाई आना शुरू हो गई और फौरन बाथरूम की तरफ दौड़ लगा दी। एक अजीब सा खौफ और वहशत तारी हो गई। जैसे ही वो मंजर दिमाग और आंखों सामने चलता, उबकाइयों में मजीद इजाफा हो जाता। ऐसे लग रहा था पेट की अंतड़ियां बाहर आ जाएंगी। उबकाइयों ने तो अब शायद खत्म ही नहीं होना था, शदीद किस्म की उल्टियों का रूप धार लिया। पेट के अंदर एक छोटा जरा भी नहीं बचा था, लेकिन इसके बावजूद मैदा और दिमाग आंखें देखा हाल कैसे कबूल करने से कासिर थीं। आध घंटा बाथरूम में गुजरने के बाद जिस्म खौफ से थर थर कांपता जा रहा था। लागर जिस्म को घसीट कर अपने कमरे में लाने तक कामयाब हो गई। जिस्म पसीने से शराबुर हो चुका था। रोशन आंखें इस आधे घंटे में ही अंदर की तरफ धंसती दिखाई दे रही थी।
روشن آنکھیں اس آدھے گھنٹے میں ہی اندر کی طرف دھنسی دکھائی دے رہی تھیں، ایک دم سے کالے گڈھے بن گئے تھے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی فوراً کمرہ اندر سے لاک کر لیا۔ ڈھال جسم کو ڈھیلا چھوڑتے ہی کلین پر گر گئی، آنسو روانی سے جاری و ساری تھے۔ میرے مالک، میری اس آزمائش کو میرے لیے آسان کر، آمین یا رب العالمین۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، قوم لوط کی طرح عمل کرنے والا لعنتی ہے۔ مجھے اپنی امت پر سب سے زیادہ ڈر قوم لوط والے عمل، یعنی لڑکے کا لڑکی کے ساتھ بے کرنا ہے۔ یہ حدیث ترمذی شریف میں 1488 اور 87 میں ہے۔ اے اللہ، جب کوئی کام آسان نہیں ہے جسے تو آسان کر دے، اور تو جو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دے۔ دل دہائیاں دے رہا تھا۔ رانی تو اتنے خلیص شخص کی محبت میں گرفتار ہو گئی جس کا لباس برانڈیڈ اور کرتوت حیوانوں والے، خوبصورت لباس اور دھیمے لب و لہجے میں چھپا یہ بھیڑیا صفات انسان رانی تیرے قابل کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے مالک، اس شخص سے نجات کی میرے لیے کوئی سبیل پیدا فرما، میرے رب، میرے مولا، میرے رب و کریم۔ بے شک تو انسان کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے۔ میں اپنی پریشان اور اپنے غم کی فریاد اللہ سے کرتی ہوں۔ بے شک جو لوگ بن دیکھے اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں، ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم ہے۔ رانی کی گریہ زاری اپنے عروج پر تھی۔ میرے مولا، میرے کبیر و صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، مجھے اس بھیڑیے کے چنگل سے آسانی سے نکلنے کی سبیل عطا فرما۔ تڑپ تڑپ کر ایک ایک لمحہ گزر رہا تھا، جی چاہ رہا تھا ایک لمحہ ضائع کیے بغیر یہاں سے بھاگ جائے، اس گھٹیا شخص کا سایہ بھی میرے اوپر نہ پڑے۔ گھڑیال کی ٹک ٹک بہت سست روی سے چل رہی تھی، یا پھر اندر کی بے قراری رانی کو وقت کے ٹھہر جانے کا احساس دلا رہی تھی۔ جی چاہا بھی فون ملا کر تایا تائی کو بلا لے اور ثبوت دکھا دے۔ بستر پہ پڑا موبائل فون چھپٹا، کال ملانے کے لیے پاس ورڈ ڈالتی انگلیاں تھم گئیں۔ رانی، میری بچی، کسی بھی کام میں فیصلے کو جذبات سے نہ کرنا، کیونکہ جذبات میں کیے گئے فیصلے پچھتاؤں کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتے۔ ان غلط فہمیوں کے نتائج بعد میں تمہارے ضمیر پر کوڑے کی طرح برستے ہیں۔ بیٹی وقت سب سے بڑا مرہم ہوتا ہے، ہر اس زخم کو بھرتا ہے جس کا گھاؤ شاید تمہارے سینے میں پیوست رہ چکا ہو۔ ہماری قربت داری اور خون کے رشتوں کا پاس رکھنا، میرے ان سفید بالوں اور جھکی کمر کو ٹوٹنے مت دینا۔ میری رانی اپنے سر پر خوابوں کا تاج نہیں بلکہ الفت میں گندی اس کشش کی تاج پوشی کروائے گی جو میری رانی کو دلوں کی رانی بنا دے گا، بلکہ بے تاج ملکہ۔ بابا جانی آپ بھی نہ، رانی یہ سب بولتے بابا جانی سے لپٹ جاتی تھی۔ بابا جان کی نصیحتیں کان میں گونج رہی تھیں۔ سکرین پر چلتی انگلیاں تھم گئیں۔ نہیں بابا، آپ کی رانی دلوں پر راج نہیں کر رہی ہے بابا، بلکہ جوتے کی نوک پر آ گئی ہے۔ آپ کی رانی کی حیثیت گلی میں پڑے تنکے سے بھی کم ہے جس کو راہگیر دن میں بار بار اپنے پیروں تلے رونتے چلے جاتے ہیں۔ وہ شخص جس کو آپ نے بڑے مان اور چاہوں سے میرے لیے چنا تھا، وہ تو مجھے بے سائبان کر گیا۔ وہ تو کھوکھلا گندا انسان ہے جس کا نام سوچ کر مجھے گھن آ رہی ہے۔ بابا جان، میں نے تو اس شخص سے صدقے کے دل کے ساتھ اپنی خانگی زندگی کا آغاز کیا تھا، اپنے آپ کو دنیا کی ہر اس آلودگی سے بچایا جس میں کتنے نوجوان اپنی کچی عمر میں جذبات کے پھینٹ چڑھ جاتے ہیں۔ آپ کی رانی تو اپنی سہیلیوں کو یاد دہانی کرواتی تھی، اب خود اس اندھے کنویں میں گر گئی ہے۔ بابا جانی، میں تو ایک ایسے دوراہے پر آ گئی ہوں جس کے ایک طرف کھائی اور دوسری طرف دلدل ہے۔ کھائی میں کودوں تو جان سے جاؤں گی، دلدل کی خلاصت میرے ضمیر کو چین نہیں لینے دے گی۔ تروال کے ساتھ ٹیک لگائے رانی اجڑے حلیے کے ساتھ لپٹے قافلے کی مسافر لگ رہی تھی۔ قافلہ تو آگے بڑھ گیا لیکن رانی کی پہچان بھول کر اسے خاردار جھاڑیوں کے حوالے کر گیا۔ ایک ایک کانٹے کو چننا بہت ناگزیر ہو گیا تھا۔ دبیس قالین پر بیٹھی رانی کو یہ سب پھٹے ٹاٹ سے بھی بدتر لگ رہا تھا۔ رانی دیکھ، تیرے بڑے تایا تائی نے کتنے جاگ سے تیرا ہاتھ مانگا اور کسی قسم کی بھی کمی نہیں چھوڑی۔ انہوں نے یہ فیصلہ کچھ سوچ کر ہی کیا ہوگا۔ ان کے لیے بھلا رشتوں کی کمی تھی؟ ایک چھوڑ 10 تیری اپنی پھوپھی کی جوان بیٹیاں تھیں، لیکن انہوں نے صرف رانی کو منتخب کیا۔ رانی میری جان تو بہت خوش نصیب ہے، ہماری زندگیوں میں ہی ہمارے ہاتھوں میں ایک محفوظ پناہ گاہ میں جا رہی ہے۔ کبھی بھی ہمیں شکایت کا موقع نہ دینا، کبھی ایسے حالات پیدا نہ کرنا جس میں تیرے والدین کو تیرے سسرال کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ امیاں پریشان کی ہوتی ہیں، میں کوئی پاگل تھوڑی ہوں، عقل شعور رکھتی ہوں، اچھے برے کی تمیز ہے مجھے۔ بات تو تیری صحیح ہے میری گڑیا، پر بعض اوقات تو جذباتی ہو جاتی ہے، جس میں آ کر میرے اس بھتیجے انس کا حشر نشر کر دیتی ہے۔ رانی نے انس کے ذکر پر منہ بنایا۔ اب یہ نہ ہو زیاد بھی تیری عزت میں آ جائے، بیٹی وہ تیرا مجاز خدا بن گیا ہے، اس کی عزت اور احترام تم پر واجب ہے۔ امی جان، ہر وقت آپ اور بابا ایسی ہی باتیں کیوں کرتے ہو؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے خانگی زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں، کبھی غلطی ایک فریق کی ہوتی ہے تو کبھی دوسرے کی، لیکن معمولات اسی وقت سلجھتے ہیں جب ان سے ایک فریق جھک جائے، ہار مان جائے، اور مجھے پختہ یقین ہے میری بیٹی، یہ صلاحیتیں تیرے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہیں۔
نہیں، امید کرتی ہوں ایسا ہی ہو۔ ماں کی باتیں بھی رانی کے دماغ میں گردش کی جا رہی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن بندے کا حال نرالا اور انوکھا ہے۔ اس کے سارے حالات اسی کے لیے خیر کے ہیں اور یہ مومن کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں ہے۔ اگر اس کو راحت پہنچتی ہے تو شکر کرتا ہے، لہٰذا یہ حال اس کے لیے بہتر ہے، اور اگر تکلیف پہنچتی ہے تو اس پر صبر کرتا ہے تو یہ حال بھی اس کے لیے بہتر ہے۔ گھنٹوں ایک ہی حالت میں گزر گئے۔ موبائل پر سیٹ الارم نے فجر کی نوید سنائی۔ فوراً الارم بند کیا اور دھیرے سے دروازے کا لاک کھول کر وضو کے لیے چل دی۔ واپسی پر دیکھا تو زیاد کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ دل میں مزید نفرت ابھری اور فوراً اپنے کمرے میں آ گئی۔ تسلی سے نماز ادا کی اور خالی ہاتھ اپنے رب کے سامنے پھیلا دیے۔ طویل دعاؤں کے بعد دل میں کچھ اطمینان محسوس کیا تو بستر پر آ گئی۔ یکسر بدل جانے والے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سوچا کہ زیاد کا سامنا کرنے سے گریز کرے گی۔ دل میں نفرت کی ابھرتی چنگاری کو دبایا اور حکمت عملی ترتیب دینے لگی۔ صبح 8:30 بجے دروازے پر مسلسل دستک نے دل کی دھڑکن تیز کر دی۔ رانی دروازہ کھولو، جواب کیوں نہیں دے رہی ہو؟ رانی مجھے پریشانی ہو رہی ہے، پلیز دروازہ کھولو۔ دھڑ دھڑ دروازہ بج رہا تھا۔ جی میں آیا، گلدار اٹھا کر سر پر دے مارے، لیکن پھر حسبی اللہ کہہ کر میرے لیے میرا رب ہی کافی ہے، پڑھتے ہوئے دروازہ کھولا۔ رانی میں کب سے تمہارا انتظار کر رہا ہوں، میں نے ابھی کام کے لیے بھی نکلنا ہے، تم روز میرے سے پہلے اٹھتی ہو اور ناشتہ ٹیبل پر ہوتا ہے، آج تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ رانی بس خالی نظروں سے زیاد کو دیکھتے جا رہی تھی۔ اوکے مائنڈ نہ کرو تو یہ صبح صبح ناشتے والی عادت بھی تم نے ہی مجھے ڈالی ہے۔ بغیر جواب دیے رانی باتھ روم میں چلی گئی اور پانی کے چھینٹوں سے اپنے اوپر طاری سستی کو دور کرنے کی کوشش کی۔ سارا جسم تھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا۔ باتھ روم سے فراغت کے بعد سیدھی کچن میں گئی اور کیٹل میں پانی ڈال کر ابلنے کے لیے رکھ چھوڑا اور ٹوسٹ بنانے لگی۔ بار بار رات والا منظر آنکھوں کے سامنے تازہ ہو رہا تھا، آنکھیں آنسوں سے بھری جا رہی تھی، جو کہ رانی کی پشت زیاد کی طرف تھی، جو کہ اپنے موبائل میں مصروف کسی اور شیطانی منصوبے کا لائے عمل تیار کر رہا ہوگا۔ رانی نے سوچا، اب تو زیاد کا ہر عمل خلیز اور شیطانی ہی محسوس ہو رہا تھا۔ فرائیڈ انڈا تیار کر کے ٹوسٹ اور چائے زیاد کے سامنے رکھ کر خاموشی سے اپنے کمرے میں واپس آ گئی۔ اندر آتے ساتھ ہی کمرہ لاک کیا۔ اس شخص کا کوئی اعتبار نہیں، مجھے جان سے ہی نہ مار دے۔ جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ جی چاہے تائی کو کال کر لوں، لیکن پھر سوچا یہ شخص گھر سے نکلے گا تو ہی کروں گی، یا پھر ان کے گھر ہی شفٹ ہو جاتی ہوں۔ بولوں گی مجھے سارے پاکستان والے یاد آ رہے ہیں، اکیلے میں دل نہیں لگتا، اس کے بعد پھر بعد میں دیکھی جائے گی۔ دستک دوبارہ شروع ہو گئی۔ دل خطرے کی گھنٹیاں بجانے لگا۔ اپنے کمرے کی کھڑکی کی طرف دیکھا جو باہر کی طرف کھلتی ہے۔ سوچا ادھر سے ہی باہر کود جاتی ہوں اور بغیر زیاد کے علم میں لائے تائے کے پہنچ جاؤں گی، پھر یہ کچھ بھی نہیں کر پائے گا۔ ابھی تو اس کو اپنا راز فاش ہونے کا ڈر ہے، یہ تو میری جان بھی لے سکتا ہے تاکہ ثبوت ہی ختم کر دے۔ اسی ششوپج میں تھی اور سرات سے الماری سے گرم کپڑے نکالنا شروع کر دیے کہ اچانک زیاد باہر سے لاک کھول کر اس کے سر پر کھڑا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ تم نہ تو کوئی بات کر رہی ہو نہ دروازہ کھول رہی ہو، آخر تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ زیاد نے رانی کو کندھوں سے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کیا تو رانی کی ہمت جواب دے گئی، ہاتھ اٹھاؤ، زبان کے ساتھ بات کرو۔ رانی نے دام پیس کر بات کی، تمیز سے بات کرو میرے ساتھ۔ زیاد نے لال انگارہ آنکھیں رانی کے لرزتے خوف زدہ چہرے پر گاڑ لیے۔ میں نے کہا کہ مجھے چھوڑو۔ رانی نے اپنی پوری قوت لگا کر زیاد کی گرفت سے نکلنے کے لیے اپنی نازک کلائیوں سے اس کو پیچھے دھکیلنا شروع کیا، لیکن ناکام۔ طویل قامت زیاد اور رانی جیسا نازک سراپا اس صفاق کے سامنے ایک تگڑے تھپڑ کی مانند تھا۔ رانی کی کلائیوں میں زیاد کی گڑی انگلیاں اسے اذیت میں مبتلا کر رہی تھیں۔ میں نے کہا چھوڑو مجھے ورنہ میں تایا تائی کو بتا دوں گی۔ کیا بتاؤ گی تایا تائی کو؟ وہی جو تم ہو، تمہاری اصلیت بتاؤں گی۔ ابھی آپ سے تم پر آ گئی ہو، پاکستان میں فرما بردار لڑکی۔ فرما برداری باکردار غیرت مند اور عزت داروں کی ہوتی ہے، بے غیرت بدکردار اور بے زمین لوگ اس زمرے میں نہیں آتے۔ رانی نے لرزتے جسم کو زیاد کی گرفت سے چھڑانے کے لیے اپنے ناخن اس کے پیٹ میں گاڑنے کی ناکام کوشش کی، لیکن اس کی بھی مثال اونٹ کے منہ میں زیرے والی تھی۔ بڑی لمبی زبان ہو گئی ہے تمہاری، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ زیاد نے رانی کو بالوں سے دبوچ لیا۔ رانی کرا کر رہ گئی۔ اب بتاؤ کیا بتاؤ گے اپنے تایا تائی کو؟ بولو جواب تو۔ زیاد لال انگارہ آنکھیں گاڑے رانی پر دھاڑا۔ میں تمہارے کالے کرتوت بتاؤں گی، تم اللہ کی بنائی ہوئی حدود کو توڑ رہے ہو۔